मसीह यस्सू में आप सबको सलाम। अजीज़ों, हम बात कर रहे हैं पुराने अहदनामा की किताबों पर, और उसी सिलसिला में आज हम बात करेंगे अस्तिशना की किताब के खुलासे पर। अस्तिशना की किताब खुदा के बंदा मूसा ने कलमबंद की थी। दरहकीकत ये किताब मूसा के उन वाज़ों का मजमुआ है जो उसने इसराइल कौम को उनके यरदन पार करने से पहले दिए थे। ये वही बातें हैं जो मूसा ने यरदन के उस पार बियाबान में, यानी उस मैदान में जो सूफ के मुकाबिल और फारान और तूफल और लाबिन और हिसीरात और दहजब के दरमियान है, सब इसराइलियों से कहें, एक बाप एक आयत। मुमकिन है कि इसका आखिरी बाब किसी और शख्स गालिबन यशुआ ने कलमबंद किया हो। सने तहरीर वाज़ों का ये मजमुआ बनी इसराइल के वादे की सरजमीन में दाखिल होने से कबल 40 दिनों के दौरानिया में पेश किया गया था। पहला वाज 11वें महीने की पहली तारीख को दिया गया था। पहला बाब 3 आयत, और इसराइलियों ने इसके 70 दिन बाद यानी पहले महीने की 10 तारीख को दरिया यरदन पार किया था। यशुआ 4 बाब 19 आयत। अगर हम इन 70 दिनों में से मूसा की मौत के बाद के 30 मातमी दिनों को मनफी करें, अस्तिशना 34 बाब 8 आयत, तो हमारे पास 40 दिन बच जाते हैं। ये गालबन 1410 कबल अज़ मसीह का साल था। तहरीर का मकसद बनी इसराइल की एक नई नस्ल वादे की सरजमीन में दाखिल होने वाली थी। उन तमाम लोगों ने बहीरा कुलज़म के पानी के 2 हिस्से होने के मौजज़े को नहीं देखा था, और ना ही उन्होंने कोहे सीना पर दी जाने वाली शरीयत को सुनने का तजर्बा किया था। वो बहुत से ख़तरात और आजमाइशों का सामना करने के अमकान के साथ नए मुल्क में दाखिल होने वाले थे। अस्तिशना की किताब उन्हें खुदा की शरीयत और खुदा की कुदरत की याद दिलाने के लिए दी गई थी। कुलीदी आयात, अस्तिशना 4 बाब 2 आयत। जिस बात का मैं तुमको हुक्म देता हूँ उसमें ना तो कुछ बढ़ाना और ना कुछ घटाना, ताकि तुम खुदावंद अपने खुदा के अहकाम को जो मैं तुमको बताता हूँ मान सको। अस्तिशना 6 बाब 4 ता 7 आयात। सुन ए इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है, तो तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुम्हें देता हूँ तेरे दिल पर नक्श रहें, और तू उनको अपनी औलाद के ज़हन नशीं करना, और घर बैठे और राह चलते और लेटते और उठते वक्त इनका जिक्र किया करना। अस्तिशना 32 बाब 46 था 47 आयात। तो उसने उनसे कहा कि जो बातें मैंने तुमसे आज के दिन बयान की हैं उन सब से तुम दिल लगाना, और अपने लड़कों को हुक्म देना कि वो एहतियात रख कर इस शरीयत की सब बातों पर अमल करें, क्योंकि ये तुम्हारे लिए कोई बेसूद बात नहीं, बल्कि ये तुम्हारी जिंदगानी है, और इसी से उस मुल्क में जहां तुम यरदन पार जा रहे हो कि उस पर कब्जा करो, तुम्हारी उम्र दराज होगी। मुख्तसर खुलासा, इसराइलियों को 4 बातों यानी खुदा की वफादारी, खुदा की पाकीज़गी, खुदा की बरकतें और खुदा की इंतबाहात याद रखने का हुक्म दिया जाता है। पहले 3 अबवाब मिस्र से लेकर इसराइल कौम के मौजूदा मुकाम यानी मुआब तक के उनके सफ़र का खुलासा पेश करते हैं। 4 बाब इसराइल कौम के लिए उस खुदा के साथ वफादार रहने की बुलाहट है जो उनके साथ वफादार रहा है। 5 तक 26 बाब तक शरीयत को दोहराया जाता है। नई नस्ल को 10 अहकाम, कुर्बानियों और ईदों के हवाले से और कई एक दीगर कवानीन दिए जाते हैं। फर्मा बरदारी करने वालों से बरकत का 5 बाब 29 आयत, 6 बाब 17 ता 19 आयात, 11 बाब 13 ता 15, जबकि शरीयत की खिलाफ वर्जी करने वालों से कहत साली का वादा किया जाता है। 11 बाब 16 ता 17 आयात। बरकत और लानत का मौजू 27 ता 30 अबवाब तक जारी रहता है। इस किताब का ये हिस्सा इसराइल के सामने वाज़े इंतखाब के साथ इख्तिताम पजीर होता है। मैं आज के दिन आसमान और ज़मीन को तुम्हारे बरखिलाफ गवाह बनाता हूँ कि मैंने ज़िंदगी और मौत को और बरकत और लानत को तेरे आगे रखा है। अपने लोगों के लिए खुदा की मर्जी उसके हुक्म यानी खुदा का इंतखाब कर से वाज़िया होती है। 30 बाब 19 आयत। आखिरी अबवाब में मूसा लोगों की हौसला अफजाई करता, अपनी जगह यशुआ को मुकर्रर करता, एक गीत कलम बंद करता और इसराइल के हर कबीले को आखिरी बार बरकत देता है। 34 मूसा की मौत के अहवाल के मुतल्लिक है। वो पिसगा के पहाड़ पर चढ़ता है
جہاں خدا اسے وعدے کی سرزمین دکھاتا ہے جس میں وہ داخل نہیں ہو سکا تھا۔ 120 سال کی عمر میں اچھی بینائی اور جوانی کی سی طاقت کے ساتھ موسیٰ خدا کے حضور وفات پاتا ہے۔ استثنا کی کتاب کا اختتام اس عظیم نبی کی موت کی خبر کے ساتھ ہوتا ہے۔ پیشن گوئیاں: نئے عہد نامہ کے بہت سے موضوعات استثنا کی کتاب میں پائے جاتے ہیں۔ ان میں سے اہم ترین موضوعات موسوی شریعت کی مکمل پیروی کی ضروریات یا تقاضا اور انسان کی اپنی طاقت سے اس کی مکمل تعمیل کا عدم امکان شامل ہیں۔ مستقل طور پر شریعت کی خلاف ورزی کرنے والے لوگوں کے گناہ کے کفارے کے لیے لامحدود قربانیاں مسیح کے ایک ہی بار عبرانیوں 10 باب 10 آیت قربان ہونے میں اپنی حتمی تکمیل پائیں گی۔ صلیب پر اس کی انسانوں کے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے والی موت کے بعد اب ہمیں گناہ کے لیے مزید قربانیاں گزراننے کی ضرورت نہیں رہی۔ خداوند کی طرف سے اسرائیل کا بطور خاص قوم چنا جانا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ وہ خود ان لوگوں کو بھی چنے گا جو مسیح پر ایمان لائیں گے۔ پہلا پطرس 2 باب 9 آیت۔ استثنا 18 باب 15 تا 19 آیات میں موسیٰ آنے والے آخری نبی موعود مسیح کی پیشن گوئی کرتا ہے۔ موسیٰ کی طرح وہ بھی الہی کلام اور الہام پائے گا، اس کی منادی کرے گا اور اپنے لوگوں کا رہنما ہوگا۔ عملی اطلاق: استثنا کی کتاب خدا کے کلام کی اہمیت کو واضح کرتی ہے۔ یہ ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہے۔ اگرچہ ہم پرانے عہد نامے کی شریعت کے ماتحت نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم اپنی زندگیوں میں خدا کی مرضی کو پورا کرنے کی ذمہ داری رکھتے ہیں۔ صرف فرمانبرداری ہی سے برکت آتی ہے، جبکہ گناہ کے اپنے خطرناک نتائج ہیں۔ ہم میں سے کوئی بھی شریعت سے بالاتر نہیں ہے، حتیٰ کہ موسیٰ جیسے رہنماؤں اور خدا کے چنیدہ نبیوں کے لیے بھی خدا کے احکام و قوانین کی فرمانبرداری کرنا لازمی تھی۔ موسیٰ کو وعدے کی سرزمین میں داخل ہونے سے منع کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اس نے خدا کے واضح حکم کی تعمیل نہیں کی تھی۔ گنتی 20 باب 13 آیت۔ یسوع نے بیابان میں اپنی آزمائش کے وقت استثنا کی کتاب سے 3 بار حوالہ دیا تھا۔ متی 4 باب۔ ایسا کرتے ہوئے یسوع نے ہم پر واضح کیا ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کو اپنے دلوں میں رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اس کے خلاف گناہ نہ کریں۔ 119 زبور 11 آیت۔ اسرائیل کی طرح ہمیں بھی خدا کی وفاداری کو یاد رکھنا چاہیے۔ بنی اسرائیل کا بحیرہ کلزم کو پار کرنا، کوہ سینا پر خدا کی پاک موجودگی کا تجربہ کرنا اور بیابان میں من کی فراہمی پانا ہمارے لیے بھی حوصلہ افزا ہونا چاہیے۔ اپنی زندگی میں روحانی طور پر آگے بڑھنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ کچھ وقت پیچھے مڑ کر دیکھیں اور غور کریں کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ استثنا کی کتاب میں ہمارے پاس محبت کرنے والے خدا کی ایک خوبصورت تصویر موجود ہے جو اپنے بچوں سے رفاقت قائم کرنا چاہتا ہے۔ خدا محبت کا ذکر اس لیے کرتا ہے کیونکہ اس نے اسرائیل کو زور آور ہاتھ سے مصر سے نکالا اور ان کو آزاد کیا تھا۔ استثنا 7 باب 7 تا 9 آیات۔ گناہ کی غلامی سے آزاد ہونا اور قادر مطلق خدا کی محبت کا تجربہ کرنا کیسی شاندار بات ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔